भारत चाहते हुए भी पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकेगा, तैयारी कर रहे हैं कि भारत सिंतास माहरे की खिलाफ वर्जी न कर सके। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लाचीन में सैफ अली की इजलास से खिताब, कहा कल भी हम चाहते थे, आज भी हम चाहते हैं, मसाइल मुज़ाकरात की मेज़ पर हल करने को तैयार हैं। कश्मीर और पानी के मसले पर फौरी मुज़ाकरात की ज़रूरत है। भारत के खिलाफ जंग में पूरी कौम मुसल्लह अफ़वाज के पीछे मुत्तहिद थी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दिलेरी और आहनी अज़्म के साथ फ़ौज की क़यादत की। वज़ीर आज़म ने कहा आज़रबाईजान, तुर्की और पाकिस्तान मुश्किल वक्त में एक दूसरे के साथ खड़े होते हैं। उम्मीद है सैफ अली की इत्तेहाद मुस्तक़बिल में मज़ीद मजबूत होगा। तुर्क सदर ने कहा खित्ते का अमन तबाह करने वालों के खिलाफ खड़े होंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी बाइसे इत्मीनान है। सदर आज़रबाईजान ने कहा भारत से कशीदगी पर हमने पाकिस्तान से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। आज़रबाईजानी सदर ने पाकिस्तान में $2 अरब की सरमायाकारी का ऐलान भी किया। लाचीन में आज़रबाईजान की यौम आज़ादी की तकरीब, पाकिस्तान का कौमी तराना भी पेश किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा ये इत्तफाक है कि आज ही के दिन पाकिस्तान भी एटमी ताकत बना। आज़ादी की तहरीक में जाने देने वालों को खिराज तहसीन अकीदत पेश करता हूँ। आज़रबाईजानी सदर इल्हाम अलीयूफ ने कहा कि आर्मीनिया के खिलाफ जंग में तुर्की और पाकिस्तान ने हिमायत की। 44 रोज़ की जंग में हमने अपने 300 शहर आज़ाद कराए। तीनों मुल्कों का ताल्लुक अब मजीद करीबी हो गया है। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने कहा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के आने से हमें बहुत खुशी हुई। पहले हम 2 मुल्क एक कौम थे, अब 3 मुल्क एक कौम हैं। पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान इत्तेहाद की अलामत हैं। पाकिस्तान और तुर्की ने हर मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया। सदर इल्हाम अलीयूफ का आज़रबाईजान की यौम आज़ादी की तकरीब से खिताब, कहा तीनों मुल्कों का ताउन मजीद मुस्तहकम होगा। तुर्क सदर रजब तैयब उर्दवान ने कहा तुर्की, पाकिस्तान और आज़रबाईजान 3 रियासतें मगर एक कौम हैं। हम अच्छे बुरे वक्त में साथ खड़े रहे, दोस्ती मजीद मजबूत बना। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का आज़रबाईजान का दौरा, आज़रबाईजान के वज़ीर दिफा से मुलाकात, दोनों मुल्कों के दरमियान दिफाई ताउन के फ़रोग पर भी बातचीत। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने बाहमी दिफाई ताउन को फ़रोग देने के अज़्म का इयादा किया। Not a natural disaster. It is a man-made catastrophe driven by Israel, the occupying powers' unrelenting illegal blockade of Gaza. Words of concern are no longer enough. Time to act, time to prevent genocide is now. The health and medical system has collapsed. It has in fact been systematically destroyed and dismantled. गजा में मजीद कितनी तबाही के बाद सलामती काउंसिल जागेगी। गजा में दिल दहला देने वाली इसराइली बर्बरियत सामने आई है। इसराइल की इमदादी की नाकाबंदी ने गजा में नाकाबिले तसव्वुर इंसानी अलमिये को जन्म दिया। ख़वातीन, बच्चे, डॉक्टर्स खौफनाक सूरत हाल का सामना कर रहे हैं। मजम्मत और तशवीश के अल्फाज काफ़ी नहीं। नस्लकुशी रोकने का यही वक्त है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के इजलास से पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का खिताब, कहा पाकिस्तान गजा में फौरी और गैर मशरूत जंगबंदी और इमदाद की बहाली का मुतालबा करता है। अल जज़ायर के मंदूब ने खान यूनिस के खैमों में जलते हुए बच्चों की तस्वीरें दिखा दी। कहा शहीद होने वाले बच्चे हमास के मेंबर नहीं थे। अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी कोऑर्डिनेटर ने कहा फ़लस्तीनियों की जबरी नकल मकानी का सवाल ही पैदा नहीं होता। आलमी बरादरी ऐलानात नहीं इक़दामात करे। रावलाकोट के इलाके हुसैन कोट में पुलिस मुकाबला, 4 दहशतगर्द हलाक, 2 अहलकार शहीद, 6 जख्मी हो गए। पुलिस ने दहशतगर्दों के ठिकाने पर छापा मारा। दहशतगर्दों ने फायरिंग की और खुद को धमाका खेज मवाद से उड़ा लिया। DIG पूंछ के मुताबिक वाक़े में सरगना जरनोश समेत 4 दहशतगर्द मारे गए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का रावलाकोट में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर इदारों को खिराज तहसीन, शहीद होने वाले 2 पुलिस एहलकारों को खिराज अकीदत, लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत किया। We're dealing with the whole situation in Gaza. We're getting food to the people of Gaza. It's been a very nasty situation. Did you warn Prime Minister Netanyahu against taking some sort of actions that could disrupt the talks there? Be honest. Yes, I did. इसराइल को खबरदार किया है कि ईरान पर हमले न करे
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں گفتگو، کہا ایران سے بات چیت چل رہی ہے، ہفتوں یا مہینوں میں معاہدہ ہو سکتا ہے۔ غزہ میں امداد کی فراہمی شروع ہو گئی، فریقین کو جنگ بندی پر اتفاق کرنا ہوگا۔ نہیں بتا سکتا پیوٹن جنگ ختم کرنا چاہتے ہیں یا نہیں، ضرورت پڑی تو زیلنسکی اور پیوٹن کے ساتھ بیٹھیں گے۔ یوکرین میں جو کچھ ہوا اس پر مایوسی ہوئی۔ مودی کے گودی میڈیا کو پھر بڑی سبکی کا سامنا، چینی دفاعی تجزیہ کار نے ارنب گوسوامی کے پروگرام میں چھکے چھڑا دیے۔ چین کے دفاعی ماہر کا جنرل بخشی کو تاریخ کے مطالعے کا مشورہ، کہا جنرل بخشی تاریخ کا مطالعہ کریں، حقیقت جانیں۔ تبت 800 سال سے چین کا حصہ ہے، چین اور پاکستان کے تعلقات ٹھوس چٹان کی مانند ہیں، پاک چین برادرانہ تعلقات کو دنیا کی کوئی طاقت ہلا بھی نہیں سکتی۔ علاقائی سالمیت کے تحفظ میں چین پاکستان کا بھرپور ساتھ دے گا۔ بھارت میں دہشت گردی ہو تو فوری الزام پاکستان پر لگا دیا جاتا ہے، دہشت گردی کو حقیقت پسندی سے دیکھیں، پہلے تہ تک پہنچیں۔ گرپتونت سنگھ پنو کو قتل کرنے کے منصوبے میں ملوث بھارتی اہلکاروں پر پابندی کا مطالبہ، سکھ فار جسٹس کا امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کو خط، لکھا ٹرمپ انتظامیہ قتل کی سازش میں ملوث بھارتی اہلکاروں کے خلاف کارروائی کرے۔ اجیت دوول بھارتی قومی سلامتی مشیر، ترنجیت سندھو اور را کے سابق سربراہ سامنت گوئل کے امریکہ میں داخلے پر پابندی عائد کی جائے۔ بنگلہ دیش ہدف کے تعاقب میں ناکام، سیریز کا پہلا T20 پاکستان کے نام۔ لاہور میں بنگلہ دیش کو 37 رن سے شکست، مہمان ٹیم 202 رنز کے تعاقب میں 164 رنز پر ڈھیر۔ حسن علی کی تباہ کن بالنگ، کم بیک میچ میں 5 شکار کیے۔ T20 انٹرنیشنل میچ میں 5 وکٹیں حاصل کرنے والے چوتھے پاکستانی بنے۔ لٹن داس کے 48 اور جاکر علی کے 36 رنز رائے گاں۔ قومی ٹیم نے پہلے کھیل کر 7 وکٹ پر 201 رنز چھوڑے۔ کپتان سلمان آغا کے کیریئر بیسٹ 56 رنز، شاداب نے 48 اور حسن نواز نے 44 رنز کی برق رفتار اننگز کھیلی۔ شاداب خان آل راؤنڈ کارکردگی پر میچ کے بہترین کھلاڑی قرار۔ 3 میچ کی سیریز کا دوسرا T20 جمعے کو کھیلا جائے گا۔ تمام میچز اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ اسرائیل کی کھلی دہشت گردی، امداد کے لیے جمع ہونے والے مظلوم فلسطینیوں پر گولیاں چلا دی۔ وحشیانہ حملوں میں مزید 54 فلسطینی شہید۔ شمالی غزہ میں صہیونی فوج کی صحافی کے گھر پر بمباری سے 8 افراد جان سے گئے۔ پناہ گزین کیمپ، اسکول اور اسپتال اسرائیلی فورسز کے نشانے پر ہیں۔ اقوام متحدہ کے ترجمان اسٹیفن ڈجاک کہتے ہیں امداد کی تقسیم کے مناظر دل دہلا دینے والے ہیں۔ اسرائیل کا یمن پر حملہ، عازمین حج کے لیے مختص طیارہ تباہ کر دیا۔ صنعا کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر حملے میں رن وے کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ حکام نے بتایا یمنی ایئر لائنز کا یہ آخری فنکشنل طیارہ تھا جو عمان سے آیا تھا۔ طیارے جمعے کو عازمین حج کو لے کر جدہ کے لیے اڑان بھرنا تھی۔ طوفانی ہوائیں اور بارش سندھ پہنچ گئی۔ جام شوروں میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش نے تباہی مچا دی۔ 2 بچوں سمیت 3 افراد جاں بحق، 15 سے زائد زخمی۔ متعدد گھروں کی چھتیں اڑ گئیں، دیواریں گر گئیں، بجلی کے کھمبے بھی گرے۔ حیدرآباد شہر اور گرد و نواح میں تیز ہوا کے ساتھ بارش، لطیف آباد میں غالہ باری بھی ہوئی۔ نجی اسپتال اور ایک مکان کا چھجا گر گیا، گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے۔ کوٹری میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔